बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मोहतरम इमरान खान साहब की जानिब से एक नालिश की गई थी, पिटीशन थी, जो सुप्रीम कोर्ट में हमें हिदायत हुई थी कि आप जो भी मामलात होंगे आप वो अदालत आलिया से रुजू करेंगे। चुनांचे वो उसी के तसलसल में हम यहाँ हाई कोर्ट में हमने जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जहाँ के तोशाखाना बंद उसकी अपील जो है मेरे तजवीज़ है, जिसमें हमने सेंटेंस को सस्पेंड करवाया था और जिसमें कन्विक्शन की मुअत्तली के लिए हम सुप्रीम कोर्ट में हमने इस्तदा कर रखी है, जो भी वहाँ समात के लिए फिक्स हुई थी। तो यहाँ आज समात में हमारे दफ्तर ने एज यूजुअल एतराज़ात लगाए थे हमारी पिटीशन पर, और पहले जब डिवीज़न बेंच जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, जब उन्होंने मोहतरम इमरान खान साहब की पिटीशन को टेकअप किया तो उन्होंने मुझसे पूछा, इस्तफसार किया कि क्या एतराज़ात लगे हैं। वो साथ ही उन्होंने ऑफिस के एतराज़ात भी देखना शुरू कर दिए। मैंने कहा जी इसमें उन्होंने कहा है कि मुसद्दका नकूल जो है फ्रेंड ऑफ द कोर्ट, जो बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने अदालत उज़्मा के चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच के हुक्म पर जो उनको फ्रेंड ऑफ द कोर्ट बनाकर इमरान खान साहब की लिविंग कंडीशन के बारे में उन्हें कहा गया था कि आप जाके मुशाहिदा कीजिएगा अडयाला जेल में, और इमरान खान साहब की लिविंग कंडीशन के बारे में उस हुक्म का जो 24 अगस्त 2023 को 24 अगस्त 2023 का हुक्म जो है उसकी तकमील करवाना सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो लाजिम समझा। और ये 3 साल के बाद ये देखिएगा कि हमारी जो है वो इस्तदा पर उस पर अमलदारी शुरुआत हुई। तो अटॉर्नी जनरल साहब को भी ये कहा गया कि आप जो है सुपरिटेंडेंट जेल अडयाला जेल की जानिब से भी आप रिपोर्ट कीजिएगा कि उनकी सेहत के बारे में और उनकी लिविंग कंडीशंस के बारे में जो है जो जिस तरह के वो अहकामात पहले चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 24 अगस्त 2023 को कर चुकी थी, उसकी जो है तसलसल में आप रिपोर्ट कीजिएगा। चुनांचे वो ये 10 तारीख को ऑर्डर हुआ और 11 तारीख को उन्होंने जो है मुलाहिज़ा किया, और 12 मार्च जो है 2023 को ये सुप्रीम कोर्ट की 2 रुकनी बेंच ने उस पर जो है ऑर्डर्स किए और उनका मुआयना उस अंदाज से हुआ। लेकिन जो अमाइकस क्यूराई यानी फ्रेंड ऑफ द कोर्ट की 4 सिफारिशात थी। एक उनकी सिफारिश ये थी कि इनका मुआयना जो है किसी जो है अपना रेटिना स्पेशलिस्ट यानी कोई माहिर इमराज चश्म से जो है इनका मुआयना करवाया जाए, एक बात। और चूँकि पिम्स हॉस्पिटल में माहिर इमराज चश्म रेटिना स्पेशलिस्ट कोई है ही नहीं, जबकि शिफा इंटरनेशनल में वो है ही जो है आंखों का अस्पताल है और जनरल अस्पताल तमाम शोबे वहाँ पे तमाम शोबे हैं, और वहाँ मुकम्मल चेकअप होता है, वहाँ रेटिना स्पेशलिस्ट भी है और बाकी मुकम्मल जो है, चूँकि उन्होंने कहा कि इनकी जो है दांतों की भी तकलीफ़ है और इनका जो है रेगुलर चेकअप भी जो है वो उसमें भी तसाहल किया जा रहा है। उनकी उम्र के हिसाब से उनका जो है मुआयनाजात बाकायदा रेगुलरली होना चाहिए, ये फ्रेंड ऑफ द कोर्ट ने लिखा था। सो इस की रोशनी में, और दूसरी बात उन्होंने लिखी कि इनके जो अपने ज़ाती मुआलिज हैं जो शौकत खानम से में हैं, जो डॉक्टर फैसल हैं और डॉक्टर आसिम यूसुफ हैं, उनको साथ मुंसलिक किया जाए। इनके तमाम प्रोसीजर्स के बाद जो भी इनकी मेडिकल ट्रीटमेंट हो और मेडिकल एग्जामिनेशन हो, उसमें उन मुआलिज को शरीक और शामिल किया जाए, चूँकि उनके पास सारी इमरान खान साहब की सबका हिस्ट्री और उनका फैमिली हिस्ट्री मौजूद है, और इसीलिए उनको जो है उसके आर्जा जो भी इलाज होगा उसमें उनको जो है यकीनन फैसिलिटेशन मिलेगी। तीसरी बात जो है फ्रेंड ऑफ द कोर्ट ने जो सिफारिश की थी वो ये था कि फैमिली मेंबर्स को एसोसिएट किया जाए, क्योंकि फैमिली मेंबर्स की तसल्ली और तशफ़ी न सिर्फ लाजिम होती है बल्कि मरीज़ की भी, पेशेंट की भी जो है उसमें एक
پہلو ہوتا ہے جس میں اس کی بیماری عارضے کی جو ہے وہ یقیناً بہتری ہوتی ہے. سو فیملی ممبرز کا بھی جو جیل رولز میں بھی موجود ہیں ان کو بھی ایسوسیٹ کرنا لازم متصور کیا گیا. اور چوتھا یہ تھا کہ یہ جو سالٹری کنفائنمنٹ ہے اور وکلاء کو جو ملنے نہیں دیا جا رہا یہ بھی اس کی بھی فیسیلیٹیشن کی جائے. تو فرینڈ آف دا کورٹ کی جو رپورٹ ہوتی ہے یہ اسی طرح ہوتی ہے امائکس کی جس طرح عدالت کی اپنی آبزرویشن ہو, ذاتی آبزرویشن ہو. چونکہ عدالت کا وہ فریق نہیں ہوتا کسی فریق کا, وہ عدالتی ایک جو ہے نمائندے کے طور پر جو ساری آبزرویشنز کرتا ہے اور فائنل ریکمنڈیشنز ان کی اسی طرح متصور ہوتی ہیں جس طرح وہ عدالت کی ہی ریکمنڈیشنز. تو اسی کے بجائے اس کے کہ اس پر عمل داری کرتی ہے حکومت, انہوں نے الٹا پھر ہماری ایکسکلوژن کر کے پھر انہوں نے اپنا ہی ایک ڈاکٹرز کا بورڈ بنا کر پھر ذاتی انہوں نے جو ہے من پسند کے ڈاکٹرز کو بھیج کر اور ان کا جو ہے معائنہ پھر پیمز میں کیا. اور ہمارے معالج جو عمران خان صاحب کے ذاتی معالج تھے ان کو بھی ایکسکلوڈ کر دیا, جو فیملی ممبرز تھے ان کو بھی شامل شریک نہ کیا گیا, اور وکلاء کو تو آج تک 5 مہینے سے ان کو جو ہے ملاقات ہی میسر نہیں آ رہی ہے. تو ان تمام تحفظات کے بعد ہم نے پھر جو ہے ہم نے سی ایم دی اور سپریم کورٹ میں لگی, جو ہم نے جا کر چیف جسٹس صاحب کی عدالت میں ان سے عرض کیا کہ جناب ہماری یہ شکایت جو ہے نالج جو ہے سن لیجئے گا. تو انہوں نے فرمایا کہ دفتر میں آپ نے ہم نے اعتراضات کے ساتھ جو ہے آپ کی درخواست کو کیا ہے واپس, آپ دیکھ لیجئے گا ان اعتراضات کی روشنی میں آپ آگے جو ہے پیش رفت کیجئے گا. تو وہ اعتراضات ہم نے لیے, تو اس میں 2 اعتراض لگے ہوئے تھے. ایک یہ کہ آپ نے مصدقہ نقل جو ہے ایک یہ تھا کہ آپ کے آخری پیرا جو کہ چیف جسٹس صاحب کے 12 مارچ کے جو فیصلے میں لکھا گیا ہے, آخری پیرے میں 12 مارچ کے چیف جسٹس کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے لکھا تھا کہ کوئی بھی معاملہ اس توشہ خانہ 2 کے مقدمے کے بارے میں اگر سائل کو یعنی عمران خان پٹیشنر کو اگر محسوس ہوتا ہے تو وہ اس کی نالش جو ہے وہ ہائی کورٹ میں جا کر کریں گے جہاں ان کی اپیل زیر التوا ہے. ایک یہ اعتراض تھا, اور دوسرا یہ اعتراض تھا کہ ایڈوکیٹ آن ریکارڈ کے بغیر جو ہے یہ درخواست کی پذیرائی نہیں ہو سکتی ہے. حالانکہ ہم نے یہ لکھا تھا کہ ایڈوکیٹ آن ریکارڈ اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں, اور ہمیں چونکہ رسائی عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں دی جا رہی ہے, اس لیے ہم نیا وکالت نامہ لے کر ایک ایڈوکیٹ آن ریکارڈ نیا جو ہے وہ رکھنے سے قاصر ہیں, مانے ہیں. تو اس وجہ سے اس لیے خیر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہیں, آپ کی طرف سے دائر ہو چکی ہے, لیکن پہلا جو ہے اعتراضات کی روشنی میں آپ ہائی کورٹ میں جائیے.